सेशन कोर्ट में इमरान खान के वारंट मुअत्तल करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया है। आईजी इस्लामाबाद पेश हुए। अदालत ने इस्तफसार किया कि जवाब दें कि वारंट पर अभी तक अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। आईजी इस्लामाबाद ने बताया पुलिस कोर्ट ऑर्डर की तकमील के लिए गई, लेकिन आगे से मुज़ाहमत हुई, पेट्रोल बम मारे गए, पुलिस से किसी ने बात नहीं की। इसी वाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं अदरीस अब्बासी से। जी अदरीस, आगाह कीजिए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के जो नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे, उस पर समाअत जो है वो वक्फे के बाद दोबारा शुरू हुई और जिस पर इलेक्शन कमीशन के वकील जो है वो अदालत में पेश हुए, जबकि आईजी इस्लामाबाद जो है वो भी अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि हमारी पुलिस जो है वो वहां पर गई वारंट की तामील के लिए, लेकिन आगे से मुज़ाहमत का सामना जो है वो करना पड़ा, जिसके दौरान हमारे 65 पुलिस एहलकार जो है वो इस पर जख्मी भी हुए, जबकि इसी सारे दौरान डीआईजी जो इस्लामाबाद थे वो भी जो है वो जख्मी हुए। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारी जो गाड़ियां हैं और वाटर कैनन की जो जगह थी वो जलाई गई, और हम लोग जब वारंट की तामील के लिए गए तो हमारे साथ मज़ाहमत की गई और हमसे किसी ने बात जो है वो भी नहीं की। जब वकील इलेक्शन कमीशन ने जो है वो अपने दलाइल में कहा कि जो अंडरटेकिंग ये आज दे रहे हैं, इस तरह की अंडरटेकिंग्स पहले भी जो है वो आई हैं, लेकिन इस दफा की अंडरटेकिंग में ये एक नई चीज है कि इस पे इमरान खान के दस्तखत हैं, और पहले वाली अंडरटेकिंग में इनके वकला के जो है वो दस्तखत होते थे। और दौराने समाअत वकील इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो है वो कहा गया कि यहाँ पर अंडरटेकिंग देने के हवाले से जो है बहुत से टाउट मौजूद हैं, जिस पर टाउट का लफ्ज इस्तेमाल करने पे वकील इलेक्शन कमीशन और पीटीआई वकला के दरमियान जो है वो काफी तल्ख कलामी हुई और काफी गर्मा गर्मी जो है वो अदालत में हुई। और तहम वकील इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये इस्तदा की गई कि इमरान खान जो है उनके वकीला की जानिब से मुतअद्दिद बार जो है वो इस तरह की अंडरटेकिंग जो है और हाजिर से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें जो है वो दी गई हैं, जबकि हमने भी मैंने खुद कई दफा जो है उनकी हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जो है वो मंजूर करने की इस्तदा की थी कि उनकी मंजूर की जाए, लेकिन इनकी जानिब से मुतअद्दिद बार यही जो है वो तरीक़ेकार अपनाया जाता है कि ये हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त ले लेते हैं या अंडरटेकिंग जो है वो जमा करा देते हैं, लेकिन अदालत में जो है वो पेश नहीं हो रहे। और जिस पे आईजी इस्लामाबाद ने भी जो है वो अपनी जो अदालत में रिपोर्ट है, जो एहलकार जो इस दौरान इसमें जख्मी हुए, वो रिपोर्ट भी अदालत में आईजी इस्लामाबाद ने जमा कराई। उसके अलावा तहम अदालत ने जो फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद जो है वो इस वक्त फैसला महफूज कर लिया है, और अदालत ने ये कहा है कि क्योंकि इस केस में काफी जो है वो बहस हुई है दोनों फरीकैन की जानिब से, इसलिए फैसला सुनाने में अब थोड़ा सा वक्त लगेगा। तहम अदालत ने कोई वक्त नहीं दिया और फैसला जो है वो महफूज कर लिया है। अब ये देखना है कि इमरान खान के जो इस केस में तोशाखाना में फौजदारी कार्रवाई के केस में इनके वारंट जो है वो मंसूख होते हैं या नहीं, इस पर अब अदालत ने जो है वो फैसला जो है वो मंजूर महफूज कर लिया है। और जो अब कब सुनाया जाता है इस पर अदालत ने जो है वो टाइम नहीं दिया, और ये अदालत ने कहा है कि हम फैसला आज ही सुनाएंगे, लेकिन इस अदालत फैसले को लिखने में जो है वो थोड़ा सा वक्त लगेगा। जी अच्छा अदरीस, ये भी बताइएगा दलाइल जो हैं वो मुकम्मल कर ली गए और फैसला महफूज हो गया, या अभी भी कोई गुंजाइश है? क्योंकि इमरान खान की जानिब से एक दफ़ा फिर से वीडियो लिंक के जरिए पेशी की जो है वो अदालत से इस्तदा की गई है। जी देखें कि यहाँ पर चूंकि ये नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी थे और इस हवाले से दरख्वास्त जो है वो ये दी गई थी, जब गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी तो वहाँ से एक हदायत आई थी कि आप एक नई दरख्वास्त लेके जो है वो ट्रायल कोर्ट जाएं और वहाँ पर जाके जो है वो इस्तदा करें। और ट्रायल कोर्ट को यह हुक्म दिया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि आप जो है इनकी नई दरख्वास्त को सुनकर जो है वो श्योरिटी बॉन्ड को देख कर आप कानून के मुताबिक जो है वो फैसला करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर था, जिस पर जो पीटीआई वकला थे आज सुबह यहाँ पर अपनी नई दरख्वास्त के साथ वो यहाँ पर आए और उन्होंने अपनी दरख्वास्त दी, और उन्होंने अपने साथ ही इमरान खान का जो असल उनके हाथ से लिखा हुआ जो श्योरिटी बॉन्ड था, जो उन्होंने अपने हाथ से लिख कर भेजा था, वो आज अदालत में यहाँ पर जमा कराया गया। और उसमें इमरान खान के दस्तखत थे और वो उनके अपनी हाथ से लिखा हुआ जो उनका पेपर पे था वो यहाँ पर आज जमा कराया गया। और जिस पर इमरान खान के जो वकील ख्वाजा हारिस थे, उन्होंने अपने दलाइल में ये कहा कि इमरान खान जो है वो 18 तारीख को जो है वो पेश होंगे, सिर्फ जो है इन 18 तारीख तक का मौका जो है वो दिया जाए, जिस पर हम ये श्योरिटी बॉन्ड भी जो है वो दे रहे हैं। तहम ख्वाजा हारिस ने अपने जो दलाइल है उसमें ये एक बड़ी अहम बात की, उन्होंने कहा कि मैं ये भी इस्तदा नहीं करूंगा अदालत से कि वो वारंट को मंसूख करे। उन्होंने ये कहा कि वारंट अगर आप बहाल रखना चाहते हैं आप बेशक बहाल रखें, लेकिन सिर्फ 18 तारीख तक का हमें मौका दें कि 18 तारीख तक आप ये वारंट मुअत्तल करें कि इमरान खान खुद जो है वो अदालत में पेश हो। जबकि इलेक्शन कमीशन के वकील जब अदालत में आए उन्होंने ये कहा कि हमें कोई शौक नहीं है कि वो इमरान खान को हमने गिरफ्तार करके ही अदालत में
پیش کرنا ہے. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان عدالت میں آئیں اور تاکہ اس کیس کی جو آگے کارروائی ہے وہ بڑھ سکے, چونکہ اس کیس میں عمران خان پر فرض جرم عائد ہونی ہے, جس حوالے سے عمران خان نے جو ہے وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے اور پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے, وہ جو ہے وہ معطل ہوئے اور پھر اس کے بعد دوبارہ وہ جو وارنٹ جو ناقابل ضمانت وارنٹ جو ہے وہ بحال ہوئے تھے, جس پر یہ سارا لاہور کا معاملہ بنا. اور اس کے علاوہ عدالت نے بڑے اہم ریمارک ٹھیک ہے, بہت شکریہ ادریس عباسی, آپ نے تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا. سیشن کورٹ میں عمران خان کے وارنٹ معطل کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. آئی جی اسلام آباد پیش ہوئے. عدالت نے استفسار کیا کہ جواب دیں کہ وارنٹ پر ابھی تک عمل درآمد کیوں نہیں ہوا. آئی جی اسلام آباد نے بتایا پولیس کورٹ آرڈر کی تکمیل کے لیے گئی لیکن آگے سے مزاحمت ہوئی, پیٹرول بم مارے گئے, پولیس سے کسی نے بات نہیں کی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ادریس عباسی سے. جی ادریس, آگاہ کیجیے. سابق وزیراعظم عمران خان کے جو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے, اس کی سماعت جو ہے وہ وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہوئی اور جس پر الیکشن کمیشن کے وکیل جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوئے, جبکہ آئی جی اسلام آباد جو ہے وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہماری پولیس جو ہے وہ وہاں پر گئی وارنٹ کی تعمیل کے لیے, لیکن آگے سے مزاحمت کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا, جس کے دوران ہمارے 65 پولیس اہلکار جو ہیں وہ اس پر زخمی بھی ہوئے, جبکہ اسی سارے دوران ڈی آئی جی جو اسلام آباد تھے وہ بھی جو ہے وہ زخمی ہوئے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری جو گاڑیاں ہیں اور واٹر کینن کی جو جگہ تھی وہ جلائی گئی, اور ہم لوگ جب وارنٹ کی تعمیل کے لیے گئے تو ہمارے ساتھ مزاحمت کی گئی اور ہم سے کسی نے بات جو ہے وہ بھی نہیں کی. جب وکیل الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ اپنے دلائل میں کہا کہ جو انڈر ٹیکنگ یہ آج دے رہے ہیں, اس طرح کی انڈر ٹیکنگز پہلے بھی جو ہے وہ آئی ہیں, لیکن اس دفعہ کی انڈر ٹیکنگ میں یہ ایک نئی چیز ہے کہ اس میں عمران خان کے دستخط ہیں, اور پہلے والی انڈر ٹیکنگ میں ان کے وکلا کے جو ہے وہ دستخط ہوتے تھے. اور دوران سماعت وکیل الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا کہ یہاں پر انڈر ٹیکنگ دینے کے حوالے سے جو ہے بہت سے ٹاؤٹ موجود ہیں, جس پر ٹاؤٹ کا لفظ استعمال کرنے پہ وکیل الیکشن کمیشن اور پی ٹی آئی وکلا کے درمیان جو ہے وہ کافی تلخ کلامی ہوئی اور کافی گرما گرمی جو ہے وہ عدالت میں ہوئی. اور تاہم وکیل الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ استدعا کی گئی کہ عمران خان جو ہے ان کے وکیلا کی جانب سے متعدد بار جو ہے وہ اس طرح کی انڈر ٹیکنگ جو ہے اور حاضری سے استثناء کی درخواستیں جو ہے وہ دی گئی ہیں, جبکہ ہم نے بھی میں نے خود کئی دفعہ جو ہے ان کی حاضری سے استثناء کی درخواست جو ہے وہ منظور کرنے کی استدعا کی تھی کہ ان کی منظور کی جائے, لیکن ان کی جانب سے متعدد بار یہی جو ہے وہ طریقہ کار اپنایا جاتا ہے کہ یہ حاضری سے استثناء کی درخواست لے لیتے ہیں یا انڈر ٹیکنگ جو ہے وہ جمع کرا دیتے ہیں, لیکن عدالت میں جو ہے وہ پیش نہیں ہو رہے. اور جس پہ آئی جی اسلام آباد نے بھی جو ہے وہ اپنی جو عدالت میں رپورٹ ہے جو اہلکار جو اس دوران میں زخمی ہوئے وہ رپورٹ بھی عدالت میں آئی جی اسلام آباد نے جمع کرائی. اس کے علاوہ تاہم عدالت نے جو فریقین کے دلائل سننے کے بعد جو ہے وہ اس وقت فیصلہ محفوظ کر لیا ہے, اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ کیونکہ اس کیس میں کافی جو ہے وہ بحث ہوئی ہے دونوں فریقین کی جانب سے, اس لیے فیصلہ سنانے میں اب تھوڑا سا وقت لگے گا. تاہم عدالت نے کوئی وقت نہیں دیا اور فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان کے جو اس کیس میں توشہ خانہ میں فوجداری کارروائی کے کیس میں ان کے وارنٹ جو ہے وہ منسوخ ہوتے ہیں یا نہیں, اس پر اب عدالت نے جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ منظور محفوظ کر لیا ہے. اور جو اب کب سنایا جاتا ہے اس پر عدالت نے جو ہے وہ ٹائم نہیں دیا, اور یہ عدالت نے کہا ہے کہ ہم فیصلہ آج ہی سنائیں گے, لیکن اس عدالت میں فیصلے کو لکھنے میں جو ہے وہ تھوڑا سا وقت لگے گا. جی اچھا ادریس, یہ بھی بتائیے گا دلائل جو ہیں وہ مکمل کر لی گئے اور فیصلہ محفوظ ہو گیا یا ابھی بھی کوئی گنجائش ہے, کیونکہ عمران خان کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی کی جو ہے وہ عدالت سے استدعا کی گئی ہے؟ جی دیکھیں کہ یہاں پر چونکہ یہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری تھے اور اس حوالے سے درخواست جو ہے وہ یہ دی گئی تھی, جب گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی تو وہاں سے ایک ہدایات آئی تھی کہ آپ ایک نئی درخواست لے کے جو ہے وہ ٹرائل کورٹ جائیں اور وہاں پر جا کے جو ہے وہ استدعا کریں. اور ٹرائل کورٹ کو یہ حکم دیا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ آپ جو ہے ان کی نئی درخواست کو سن کر جو ہے وہ شورٹی بانڈ کو دیکھ کر آپ قانون کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کریں گے. گزشتہ روز کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر تھا جس پر جو پی ٹی آئی وکلا تھے آج صبح یہاں پر اپنی نئی درخواست کے ساتھ وہ یہاں پر آئے اور انہوں نے اپنی درخواست دی, اور انہوں نے اپنے ساتھ ہی عمران خان کا جو اصل ان کے ہاتھ سے لکھا ہوا جو شورٹی بانڈ تھا جو انہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھ کر بھیجا تھا وہ آج عدالت میں یہاں پر جمع کرایا گیا, اور اس میں عمران خان کے دستخط تھے اور وہ ان کے اپنی ہاتھ سے لکھا ہوا جو ان کا پیپر پہ تھا وہ یہاں پر آج جمع کرایا گیا. اور جس پر عمران خان کے جو وکیل خواجہ حارث تھے انہوں نے اپنے دلائل میں یہ کہا کہ عمران خان جو ہے وہ 18 تاریخ کو جو ہے وہ پیش ہوں گے, صرف جو ہے 18 تاریخ تک
का मौका जो है वो दिया जाए, जिस पर हम ये श्योरिटी बॉन्ड भी जो है वो दे रहे हैं। ताहम ख्वाजा आरिफ ने अपने जो दलाइल है उसमें ये एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि मैं ये भी इस्तदा नहीं करूंगा अदालत से कि वो वारंट को मंसूख करे। उन्होंने ये कहा कि वारंट अगर आप बहाल रखना चाहते हैं आप बेशक बहाल रखें, लेकिन सिर्फ 18 तारीख तक का हमें मौका दें कि 18 तारीख तक आप ये वारंट मुअत्तल करें कि इमरान खान खुद जो है वो अदालत में पेश हो। जबकि इलेक्शन कमीशन के वकील जब अदालत में आए उन्होंने ये कहा कि हमें कोई शौक नहीं है कि वो इमरान खान को हमने गिरफ्तार करके ही अदालत में पेश करना है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि इमरान खान अदालत में आए और ताकि इस केस की जो आगे कार्रवाई है वो बढ़ सके, क्योंकि इस केस में इमरान खान पर फर्ज जुर्म आयद होनी है, जिस हवाले से इमरान खान ने जो है वो अदालत में पेश नहीं हुए और फिर नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, वो जो है वो मुअत्तल हुए और फिर उसके बाद दोबारा वो जो वारंट जो नाकाबिल जमानत वारंट जो है वो बहाल हुए थे, जिस पर ये सारा लाहौर का मामला बना। और जिसके अलावा अदालत ने बड़े अहम ठीक है, बहुत शुक्रिया इदरीस अब्बासी, आपने तमाम तर तफसीलात से आगाह किया।